अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। जब तुम्हारे सामने कोई ऐत आती है, वो तुम्हारे सवालों के जवाब होते हैं। वो कभी भी अपने बंदों को तन्हा नहीं छोड़ता। तुम्हारी ज़िंदगी में मौजूद लोगों को वो वसीला बनाता है, तुम्हारे कामों में आसानियाँ पैदा करने के लिए। बेशक अपने यकीन को टूटने ना देना, उसकी मदद करीब है। सोने से पहले मुंह में इलायची रख लो, जिंदगी भर मुंह से बदबू नहीं आएगी। बवासीर की बीमारी हो तो मेथी की चटनी बनाकर खाओ। जिस औरत के पेट में दर्द उठ जाए वो सौंफ का इस्तेमाल करे। अगर हैज़ रुकने के बाद पेट बड़ा हो जाए तो खीरे का इस्तेमाल करो। दोस्तों, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो वो खाने में ज़्यादा हल्दी इस्तेमाल किया करें। जो लोग दिन में 12 गिलास पानी पीते हैं उनकी जल्द नरम और मुलायम रहती है, सेहत तंदुरुस्त। अगर आम का अचार ख़राब होने लगे तो इसके अंदर नमक शामिल कर दें। इस अमल से अचार ख़राब नहीं होगा। दर्द सबके एक जैसे हैं मगर हौसले अलग अलग हैं। कोई बिखर कर मुस्कुराता है तो कोई मुस्कुराकर बिखर जाता है। करेले के बीज खाने से जिस्म में ताकत आती है। अगर ज़्यादा देर तक ज़िंदगी चाहते हो तो गर्म ग़िज़ा कम खाओ और ठंडी ग़िज़ाएँ ज़्यादा खाओ। 3 चीज़ें इंसान को बहुत जलील करती हैं: चोरी, चुगली और झूठ। 3 चीज़ें पाक रखो: जिस्म, लिबास और ख्यालात। 3 चीज़ें हमेशा याद रखो: मौत, एहसान और नसीहत। ज़िंदगी में कभी किसी को खुद का आदी मत बनाओ, क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज है। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराइयां भूल जाता है। हल्दी वाला दूध पीने से इंसान को सांप का जहर असर नहीं करता। जिगर के अमराज के अंदर सेब खाएं। खुश्क खांसी का मसला हो तो खजूर खाएं। इंसान का दिमाग 3 चीज़ों पर फौरी मुतवज्जो हो जाता है: दिलकश लोग, ख़तरा और खाना। हर रोज़ 10 मिनट पैदल चलने से डिप्रेशन से निजात हासिल कर सकते हैं। शाम को आलू खाने से बवासीर हो जाती है। अगर कान बहने लगे तो सरसों के तेल में सफ़ेद प्याज का पानी मिलाकर कान में 2 कतरे डाल दो, परेशानी ख़त्म हो जाएगी। दही में काली मिर्च डालकर खाने से हमेशा जवानी कायम रहती है। मैदे की गर्मी जान न छोड़ रही हो तो सौंफ वाला पानी पी लिया करे। पलकों को घिना करना है तो सोते वक्त पलकों पर अर्क गुलाब लगाकर सो जाया करो। 2 घंटों में हल्दी का मिसाज करने से घुटनों में ताकत आ जाती है। जिनसी कुव्वत बढ़ाने का देसी नुस्खा: सूंड कबाब चीनी, दार चीनी, हर एक चीज़ 10 ग्राम, जायफल मुस्तलगियो, औद अर्की, अकर करहा। एक 6-6 ग्राम बनाने का तरीका ज़रूर सुन लें। इन दवाओं के कुल वज़न के बराबर शहद ले लें। 3 गुना वज़न शक्कर मिलाकर कवाम बना लें और इससे मजून तैयार कर लें। रोज़ाना 10 ग्राम इस्तेमाल करें। गाय के दूध के साथ चंद दिन में जिनसी कुव्वत में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। मुकद्दर की जंजीरों में बंद हैं हम, बेबस लोग उम्र गुजार देते हैं मुआवजे के इंतज़ार में।
دوستو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جس گھر میں نیم کا درخت موجود ہوتا ہے اس گھر میں لا علاج بیماریاں نہیں آتی۔ قبض کی پرابلم جن جن لوگوں کو رہتی ہے وہ بڑا گوشت بالکل نہ کھایا کرے۔ گاجر کا حلوہ کھانے سے پتھری ٹوٹ کر نکل جاتی ہے۔ آب زمزم جس نے بیماری کے لیے پیا جائے شفا دیتا ہے اور بد ہضمی جلن دور کرتا ہے۔ کسی نے برف سے پوچھا تو ہر وقت ٹھنڈی کیسے رہتی لیتی ہے؟ برف نے بڑا اچھا جواب دیا، میرا ماضی بھی پانی اور میرا مستقبل بھی پانی، تو وہ گرمی کس بات کی ہے؟ تھوڑے سے بادام پیس لیں، اپنے چائے میں دودھ کی بجائے شہد ملائیں۔ اس چائے کے مسلسل استعمال سے بینائی انتہائی بہترین ہو جائے گی۔ جس گھر میں سونے سے قبل سر میں تیل کی مالش کی جائے وہ ذوقین ہوتی ہے۔ جس گھر میں اونچی آواز اور کہکا لگا کر باتیں کی جائے اس گھر میں فرشتے نہیں آتے۔ روٹی کھانے سے قبل لیموں کا قطرہ چکھ لو، بد ہضمی کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ انار کو اندرونی چھلکے سمیت کھا لینے سے معدہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ کاجو کے 2 دانے منہ میں رکھ کر چبانے سے حافظہ اتنا تیز ہو جاتا ہے کہ کئی سالوں تک کوئی چیز نہیں بھولے گی۔ سالن میں اگر 2 چٹکی سونف شامل کر دی جائے تو کھانا خوشبودار ہو جائے گا۔ گڑ والی چائے پینے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ ناخن دانتوں سے کاٹو گے تو دماغ کمزور ہو جائے گا۔ اگر آپ کی ایڑیاں پھٹنے لگیں تو موم بتی ایڑیوں پر لگا دو، ایڑیاں صاف ہو جائیں گی۔ بیر کھانے سے خون صاف ہو جاتا ہے اور رنگت نکھر جاتی ہے۔ نہار منہ چائے پینے سے گردے خراب ہونے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ گھر میں اگر نیم کا درخت بھی موجود ہو تو گھر میں رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کو گلے کے ٹالسن ہو، گلے میں درد رہتا ہو، وہ شہتوت کھائیں۔ چہرے کے بدنما تل ختم کرنے کے لیے چہرے پر پودنے کا رس لگا دو۔ دبلے پتلے لوگ نہار منہ انار کھائیں، صحت مند ہو جائیں گے۔ اپنی خوراک حلال رکھو، ہر دعا قبول ہوگی۔ سیب کھانے سے دانت صاف ہو جاتے ہیں۔ معدے کے مریض افراد ہمیشہ گوشت، کھٹی چیز اور مٹھائی سے پرہیز کریں۔ خوشبو دماغ کی قوت کو بڑھاتی ہے اور نظر کی کمزوری کو دور کرتی ہے۔ اگر زہریلا کیڑا کاٹ لے تو متاثرہ جگہ پر ہلدی لگا دو۔ ماں اور بچوں کی بہترین محبت چھاتی کا دودھ پلانے سے شروع ہوتی ہے۔ جو لوگ تیزی سے روٹی کھاتے ہیں ان میں معدے کی بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ انسان بڑا خود غرض ہے۔ اپنی مرضی ہو تو مردہ انسان کو بھی اپنے سینے میں برسوں زندہ رکھ سکتا ہے، اور اپنی مرضی نہ ہو تو کسی چاہنے والے کی تمام کوششوں کو کاٹا لگا کر اس سے زندہ درگو بھی کر سکتا ہے۔ اتنی کوششوں ہوئے انسان اپنی تمام عمر سارا کھیل اپنی خوشیوں کے بساط پر کھیلتا ہے۔ سب سے اچھی زندگی وہ بسر کرتے ہیں جو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے اللہ کے سوا کسی اور پر بھروسہ نہیں کرتے۔